इसमें सबसे अहम रोल जो है वो लाज़मी बात है कि सऊदी अरब ने अदा किया है, रियाद में इसको होस्ट किया जा रहा है। हुँ। और 50 मुसलमान ममालिक का मौजूदा हालात में ये मीटिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। ख़ुसूसन सबसे अहम बात ये है कि हमने देखा कि MBS यानी मोहम्मद बिन सलमान ने जो इफ्तिताही तकरीर की, उसमें उन्होंने ममालिक के लिए नाकाबिले कबूल है। दूसरी जानिब उन्होंने ये भी वाज़ेह तौर पर कहा कि अब लबनान पर भी जिस अंदाज़ में हमले हो रहे हैं और जंग छेड़ दी गई है, ये तमाम जो मुसलमान ममालिक हैं उनका इंतहाई बड़ा कंसर्न है। सबसे अहम बात ये है कि अब वक्त आ गया है, जो मैं बार-बार कह रहा हूँ कि मुसलमानों के लिए अपने प्लेटफॉर्म से आवाज़ जो है वो भरपूर आवाज़ के साथ-साथ अमली इक़दामात करना बड़ा ज़रूरी है। आप समझिए कि ये पहली बार है कि अरब ममालिक का इजलास, अरब लीग का इजलास जो है इस्लामिक समिट, इसमें 50 मुसलमान ममालिक इस वक़्त शरीक हैं। और ये एक बड़ा अहम मौका है जिसके तहत पाकिस्तान की जानिब से भी और बाकी भी मुस्लिम उम्मा की जानिब से बड़ा अहम पैगाम जाना चाहिए इसराइल को। और एक और मैं आपको बात बताता चलूं कि इसके अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा जा रहा है कि जी चूंकि ट्रंप जो है वो अमरीकी सदर बने हैं और उन्होंने वादा किया था कि वो फौरी तौर पर या तो जंग बंद करवाएंगे और दूसरा अगर वो सदर होते तो ये जंग होती नहीं। तो अब उन पर बड़ी भारी जिम्मेदारी है कि वो फौरी तौर पर इस जंग को बंद करवाएं। मैं आपको एक बात बताता चलूं कि इसराइल की जो इंटरनल जो इस वक्त पोजीशन है नेतन्याहू की, वो भी बड़ी उनके खिलाफ एक बड़ी मुहिम चल रही है इंटरनली भी कि वो जंग में फेल हो गए हैं, कि ना तो वो यरगमालियों के मामले में उस तरह कामयाब हुए हैं और ना ही उस तरह से वो हमास को खत्म कर सके हैं। देखिए नेतन्याहू बहुत पॉलिटिकली डैमेज हो चुके थे। 7 अक्टूबर 2023 से पहले उनकी हुकूमत खतरे में थी। उन्होंने इस सारी सूरत-ए-हाल में इस सारी नस्ल कुशी को अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल किया। इस इसराइली जो फौजियों की बर्बरियत है, उन्होंने इसको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। मैं ये समझता हूँ कि अगर आप इस सारी सूरत-ए-हाल को गौर से देखें तो अब जो मैं बार-बार कहता आ रहा हूँ कि वक्त आ गया है कि 7 या 8 ताकतवर मुसलमान ममालिक मिलकर कोई एक और प्लेटफॉर्म बनाएं जो कि अमेरिका और G8 ममालिक की तर्ज पर काम करे और उनको एक पैगाम भेजा जाए कि मुसलमान ममालिक जो हैं वो अपने मसाइल के हल के लिए भी एक बड़ा प्लेटफॉर्म रखते हैं। ये जो समिट हो रहा है रियाद में, ये एक बड़ा अहम समिट है। इसके ठीक है, आपको लगता है कि बड़ा अहम समिट है और इसके बहुत अहम और दूरस्थ नताइज भी हो सकते हैं। आदिल साहब, इससे पहले भी हमने देखा था कि पिछले साल नवंबर में ये समिट हुआ था और अभी जो समिट हो रहा है ये उसी का एक तसलसल है। इससे पहले जो समिट हुआ था उसके बाद के नताइज क्या रहे और आपको लगता है कि इस समिट की अहमियत है और दुनिया को एक पैगाम जाएगा कि मुस्लिम ममालिक मुत्तहिद हैं? देखें, ये 2 अरब मुसलमानों की तंजीम है जो ये अरब लीग है, और आप ये देखें कि अब और वो 19 मिलियन यहूदियों की आबादी है पूरी दुनिया के अंदर। 10 मिलियन मेरा ख्याल यहूदी इसराइल में बसते हैं। तो इतनी बड़ी मुसलमानों की जो आबादी है और 50 से ज़्यादा इस्लामी ममालिक हैं, लेकिन उसके बावजूद इस 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है गज़ा के ऊपर जंग मुसल्लत हुए हुए, हज़ारों मुसलमान जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इस मौके पर अभी भी आप जब अलामिया आएगा तो वो अलामिया सिर्फ ज़ुबानी कलामी बातें करने से या बयानात देने से मसला हल नहीं होना चाहिए। अरब मुल्कों को जो है इसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग जो है वो स्टेटमेंट जारी करनी चाहिए। इसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड जब तक नहीं लेंगे, अब तो देखें एक हालात पैदा हो गए हैं, ट्रंप ने एक वादा कर लिया है, उसके बाद अगर मुस्लिम ममालिक जो है वो किसी स्ट्रॉन्ग मैसेज देने में कामयाब हो जाते हैं। और फिर इसमें जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, सिर्फ मामला इस वक्त गजा नहीं है, लिबनान है, फिर ईरान है। तो इसको एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जो है वो अरब स्टेट्स की तरफ से और मुस्लिम ममालिक की तरफ से जाना चाहिए कि अगर ये मामला बढ़ा तो उसके क्या नताइज जो है वो आ सकते हैं। हमने देखा कि वो सऊदी अरब ने एक बैनुल ममालिक जो है एक फोर्स बनाई थी, उसका ऐसी फोर्स का क्या फ़ायदा कि आप अपने ममालिक मुस्लिम ममालिक का दिफा ही ना कर सकें। तो इस तरह के सिर्फ अलामिया करने से, सिर्फ कॉन्फ्रेंस करने से जो है वो प्रेशर बिल्ड नहीं हो सकता कि मुसलमान ममालिक को जो है अमली तौर पर जो है वो साबित करना होगा कि वो मुत्तहिद हैं और उनको प्रेशर बिल्ड करना होगा, अमेरिका पे बिल्ड करना होगा। और एक बड़ा अच्छा मौका इसलिए है कि ट्रंप जो है वो आने वाले 2-3 महीने में जब वो इक़्तिदार संभालेंगे तो उनके ऊपर एक ऑलरेडी इस तरह का प्रेशर बिल्ड हो जाए कि वो
جو امریکہ کا جو فیصلہ ہے اسرائیل کو ٹھیک ہے، یعنی ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ کی جانب سے وعدہ کیا گیا، دوسری جانب اس سمٹ کے بعد اگر کوئی اسٹرانگ میسج، اسٹرانگ سٹیٹمنٹ مسلم ممالک کی طرف سے جاتا ہے تو پھر ایک پریشر بلڈ ہو جائے گا. آپ کو بھی لگتا ہے حامد صاحب کہ ایک اسٹرانگ سٹیٹمنٹ، اسٹرانگ میسج جانا چاہیے؟ اور دوسرا یہ کہ ٹرمپ نے جو وعدہ کیا تھا وہ صرف اپنی کیمپین کو چمکانے کے لیے، ووٹ حاصل کرنے کے لیے تھا، یا اس وعدے میں کچھ حقائق بھی ہیں؟ اپنے وعدے کو وفا کریں گے ٹرمپ؟ جی جویریہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ پوری کوشش کریں گے کہ نہ صرف غزہ میں جنگ بندی ہو بلکہ یوکرائن میں بھی جنگ بندی ہو. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو پورا ان کا جو پوری الیکشن کمپین ہے وہ یہ دو بہت بڑے نعروں پہ بیس کرتی ہے. یہ خالی مسلمان ووٹوں کی بات نہیں بلکہ پوری امریکی قوم کو ان سے توقع ہے کہ وہ امریکہ کو جنگوں سے نکالیں گے. آپ بھی یہ بات جانتی ہیں کہ اسرائیل کی اتنی لمبی جو اس نے بربریت کی ہے وہ امریکہ کی پشت پناہی کے بغیر تو ناممکن تھی. اور امریکہ نے نہ تو اس کو روکا بلکہ 2 سے 3 قراردادیں جنرل اسمبلی میں اور وہاں پر ویٹو کی گئیں، اسی لیے کہ جی وہ اسرائیل پہ پابندیاں نہ لگیں یا اسرائیل کو جنگ سے نہ روکا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ پوری کوشش کریں گے. اور دوسری بات یہ کہ بالکل مسلمان ممالک کی طرف سے اب سینکشنز کی بات ہونی چاہیے. اب مسلمان ممالک کی طرف سے اسرائیل کے بائیکاٹ کی بات ہونی چاہیے. اب مسلمان ممالک کی طرف سے جو سفارتی تعلقات بحال کیے گئے ہیں ان پر نظر ثانی کی بات ہونی چاہیے. اب مسلمان ممالک کی طرف سے ایک اکٹھ کی بات ہونی چاہیے کہ اسرائیل نے جو 40-45 ہزار فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے اور جو پورا غزہ کو ملبے کا ڈھیر بنا دیا ہے، اسرائیل کو اس کی قیمت چکانی چاہیے. یہ ایک پیغام جانا امت مسلمہ کی طرف سے بہت ضروری ہے. اور ایم بی ایس نے ایک بڑی اچھی بات کی تھی کہ ہم ایسا 2 ریاستی حل چاہتے ہیں جس کے اندر جو ہے وہ مشرقی بیت المقدس کی فلسطین کا دارالحکومت ہو. وہ جو ٹرمپ نے بات کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹرمپ کے پاس یہ آخری موقع ہے. امریکہ میں تو 2 بار سے زیادہ آپ صدر نہیں بن سکتے. تو اگر وہ اس اپنے 4 سال کے صدارتی دور میں فلسطین کا مسئلہ حل کروا دیتے ہیں 2 ریاستی منصوبے کی شکل میں، جس میں بیت المقدس جو ہے وہ فلسطینیوں کا بھی دارالحکومت ہو، تو ٹرمپ کا نام بحیثیت امریکی صدر تاریخ میں لکھا جا سکتا ہے. یہ میں نے ایک آرٹیکل میں بھی لکھا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ امریکہ بہرحال اس پوزیشن میں ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی ایسا مستقل امن کا حل نکالے جو اس پورے خطے کو جو ہر وقت ایک آتش فشاں کی طرح ہے اس کو اس سے نجات دلائی جائے. اور دنیا کو امن کے لیے فلسطین، کشمیر اور ان بڑے جو فلیشنگ پوائنٹس ہیں ان کا سلوشن چاہیے. ان کے حل کے بغیر دنیا کو اس کا سلوشن چاہیے. حامد المشرقی صاحب، اگر ہم وزیر اعظم شہباز شریف کی بات کریں تو ہم نے دیکھا ہے کہ ہر فورم پہ انہوں نے بڑا اسٹرانگ سٹینس رکھا ہے جنگ بندی کے حوالے سے، اور جو ظلم ہو رہا ہے غزہ میں اس کے خلاف انہوں نے بات کیا ہے. آج بھی انہوں نے اس فورم کا استعمال کرتے ہوئے اپنا پیغام دنیا کے سامنے پیش کیا. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہتھیاروں کا مسلسل ایک سلسلہ ہے اسرائیل کو پہنچانے کا وہ جاری ہے، وہ فوری بند ہونا چاہیے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی ہونی چاہیے. پاکستان کا جو اسٹرانگ سٹینس ہے اس کو کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں وزیر اعظم نے جو رکھا ہوا ہے؟ جویریہ دیکھیے، ابھی جب یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا اجلاس نیو یارک میں ہوا تو میں خود وہاں پر موجود تھا اور میں نے وزیر اعظم کا خطاب بھی سنا. اس کے بعد نیتن یاہو کو بھی دیکھا، سارا کچھ دیکھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر کا جو خطاب ہے وہ پاکستان کی عوام کی آواز ہے. اور میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس معاملے میں کہ انہوں نے پوری امت کی جو آواز ہے اس ظلم اور بربریت کے خلاف وہ اٹھائی ہے. بلکہ میں نے تو یہ بھی سمجھا کہ مطلب جس انداز میں وہ ایموشنل اور جذباتی ہو کے انہوں نے بات کی، وہی دراصل ہمارے سب کے جذبات ہیں کہ اب ہم فلسطین میں مظلوموں کا مزید خون بہتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب پاکستان کے ساتھ جو باقی ممالک ہیں ان کو مل کر پاکستان کے ساتھ دیگر